अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज गोल्डन टाइम पॉडकास्ट में हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो देहरादून में अपनी समाजी खिदमात, बेबाक अंदाज और अवामी मसाइल पर मुखर आवाज़ के लिए जानी जाती है। हाल ही में आल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने उन्हें देहरादून ज़िला प्रभारी की अहम जिम्मेदारी सौंपी है। हम बात कर रहे हैं जनाब खुर्शीद अहमद सिद्दीकी साहब की। आइए बिना किसी ताखीर के इस्तकबाल करते हैं जनाब खुर्शीद अहमद सिद्दीकी साहब का। मैं हूं डॉक्टर जमशेद उस्मानी और आप देख रहे हैं गोल्डन टाइम पॉडकास्ट। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने बेशकीमती मशवरों से हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर नवाजिए। जनाब खुर्शीद अहमद सिद्दीकी साहब, गोल्डन टाइम्स पॉडकास्ट में आपका खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आप लोगों की कोशिशें होती हैं और कि हम लोगों तक अपनी बात पहुंचा सकें। बहुत आपको मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के ज़िला देहरादून की इंचार्ज की जिम्मेदारी दी गई। बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, स्टेट का मरकज़ है ये और यहाँ के ज़िले की आपको जिम्मेदारी दी गई है। तो पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आखिर आपने मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन को ही क्यों अपने सियासी सफ़र के लिए चुना? देखिए, एक तो पहली बात तो ये है कि ये सब मिन जानिब अल्लाह है, क्योंकि मेरी कोई इसमें कोई तलब नहीं था, मगर ये अल्लाह की तरफ से फैसले हुए और ये जिम्मेदारी मुझे दी गई। एक तो मैं तमाम लोगों का जिन्होंने इसमें कोशा रहे इसमें जोड़ने में, काजमी साहब हैं उनका, और जो यहाँ पर और जो दीगर हजरात हैं, और उन्होंने उसकी तायीद की और उसके लिए जो है मेरी हौसला अफजाई की। इन सब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और जो पार्टी का हाईकमान है उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझाया और ये जिम्मेदारी मेरे ऊपर उन्होंने डाली है। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि इस जिम्मेदारी को मैं पूरी तरह से अल्लाह चाहेंगे तो मैं इंशाल्लाह निभाऊंगा उसको। जो आपने बात पूछी कि मैंने आखिर ये चुना क्यों, तो जब सबसे पहले ये लफ्ज़ मेरे सामने आया कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, तो कुरान की ये आयत वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू मेरे जहन के ऊपर आई कि हमारे लिए हुक्म है कि हम मुत्तहिद होकर के एक जगह जो है सबको कोशिश करें कि हम मुत्तहादा महाज के साथ में काम करने है, और ये हमारी जिम्मेदारी है, पुरानी जिम्मेदारी है, अल्लाह की तरफ से हमारे लिए जिम्मेदारी आयत की गई है कि हम फ़िरक़ों में ना बटें। तो ये जो जमात है ये तो ऑटोमेटिक ये बात कर रही है, इत्तेहाद की बात कर रही है। एक बात तो ये थी। दूसरी बात ये थी कि मैंने देखा कि ये खाली एक ऐसी जमात है कि जो लोगों के अंदर जो है लीडरशिप पैदा कर रही है। जहाँ जहाँ भी इन लोगों ने अभी तक कोशिश की है वहाँ पर मुकामी लोगों को लीडर बनाया। तो एक बात ये जो मेरे समझ में आई, और तीसरी बात एक ये समझ में आई कि ये सबके लिए काम कर रहे हैं, ये हर मजलूम के लिए काम कर रहे हैं, हर दबे कुचले के लिए काम कर रहे हैं। खाली ये नहीं कि मुसलमानों की पार्टी है तो मुसलमानों के लिए ही काम कर रहा है, बल्कि सबके लिए। ये जो जहाँ पर भी जुल्म हो रहा है उसके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, पार्लियामेंट में आवाज़ उठाते हैं। तो ये सब चीज़ें थी जिसकी वजह से मेरे जहन में ये आया कि मुझे शायद यहाँ पर लोगों की खिदमत करने का मौका मिलेगा। जहाँ तक उत्तराखंड के सियासी हालात हैं, यहाँ दो ही बड़ी पार्टी अब तक इक़्तिदार में रही हैं, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी। बहैसियत एक मुसलमान, आपने इन दोनों के काम में क्या फ़र्क महसूस किया है? बहैसियत एक मुसलमान, बहैसियत एक हिंदुस्तानी शहरी। देखिए, जिस वक्त ये मुल्क आज़ाद हुआ, इससे पहले जो आज़ादी का मूवमेंट था उसके अंदर गांधी जी लीड कर रहे थे। तो गांधी जी ने जब इक़्तिदार मिलने की कंडीशन आई तो उस वक्त जो भी उस वक्त लोग इक़्तिदार में, जाहिर है कांग्रेस पार्टी थी उस वक्त इक़्तिदार के अंदर, तो कांग्रेस पार्टी के रहनुमाओं को ये बात कही कि भाई आप लोग जब इक़्तिदार की कुर्सी के ऊपर बैठे तो
हज़रत उमर फारूक और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने किस तरह से हुकूमत चलाई है, उसको ध्यान में रख करके हुकूमत चलाना। अभी अरसा गुजर गया, तकरीबन 55 साल कांग्रेस की हुकूमत रही। अब तो जाहिर है कि उस तरह से तो हुकूमत चली नहीं है, और हमने ये देखा कि बहुत सारी पॉलिसीज़ जो कांग्रेस ने बनाई हैं वो आज भी वो इम्प्लीमेंट हो रही हैं। और उसकी वजह से ये है कि ये जो हमारी भारतीय जनता पार्टी है जो आई है वो एक आइडियोलॉजी के साथ आई है, जिसका मतलब ये हुआ कि जो पॉलिसीज़ हैं या जो हमारा योजना आयोग था उससे जो पॉलिसीज़ बनी हैं वो एक ही तरह की पॉलिसीज़ हैं, सिर्फ उसका सरकार को इम्प्लीमेंटेशन करना था। तो वो पॉलिसीज़ में अभी जैसे मेरे सामने लेटेस्ट बात आई है, अभी हम लोगों के सामने ही है सबके, सिटीजनशिप। तो सिटीजनशिप का जो एक्ट है वो 1955 के अंदर बना, उसके बाद उसके अंदर 85 के अंदर अमेंडमेंट हुए, फिर 2003 के अंदर अमेंडमेंट हुए, फिर 2019 के अंदर अमेंडमेंट हुए। तो सिटीजनशिप को इतने पीरियड के लिए कभी भी ये डिफाइन नहीं किया गया कि सिटीजन आखिर है कौन। हम बचपन से पढ़ कर के आए हैं कि सिटीजन बाय बर्थ, जो यहाँ पैदा हुआ हो सिटीजन, उसको भी चेंज कर दिया। अब माँ बाप अगर जो है यहाँ के हैं तभी आप उसके सिटीजन हैं, आपकी बर्थ यहाँ हुई तब आपके सिटीजन हैं। अगर आपके माँ बाप को बाहर के हैं तो उसके लिए आपकी उस ओनरशिप के अंदर डाउट हो गया। तो इस तरह से जो चेंजेस हुई हैं, इसके अंदर कांग्रेस के रेजीम के अंदर भी यही सब कुछ हुआ है। एनपीआर जो है, एनपीआर जो इंट्रोड्यूस की गई है वो उस वक्त में चिदम्बरम साहब इसके होम मिनिस्टर थे, तो एनपीआर शुरू की गई है। एनपीआर से ही जुड़ा हुआ एनआरसी है। तो अब अगर हम खाली यही समझें कि भाई ये जो है आकर के भारतीय जनता पार्टी ने कर दिया, तो ऐसा नहीं है, बल्कि ये एक पॉलिसी मैटर था जो शुरू से चलता चला आ रहा था। कभी भी जो है जब आज़ाद हुआ है मुल्क, और आज तक ये डिफाइन नहीं किया गया कि आखिर ये इस मुल्क का शहरी है कौन। तो ये सब पॉलिसी मैटर एक ही जैसा है, और दोनों सरकारें हमारे हिसाब से एक ही जैसा काम किया है। किसी ने जो है एग्रेसिवली काम किया है और किसी ने जो है आहिस्ता आहिस्ता उसको इम्प्लीमेंट किया है। तो मैं बहुत ज़्यादा इसमें फ़र्क नहीं समझता। अब आपको जिम्मेदारी सौंपी गई है तो आपका इसमें क्या कदम होगा अगला? देखिए, मेरे अपने हिसाब से जो मैंने अभी एनालाइज किया, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो चीज़ है आने वाले वक्त की वो है वोट का। वोट का जो राइट, फ्रेंच राइट जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट सबके लिए है। हालांकि उसमें 18 साल के जो बालिग हैं उनके लिए होता है वोट डालने का। तो वोट डालने का जो अधिकार अगर छिन गया तो सबके लिए परेशानी पैदा हो जाएगी। इसलिए मेरा सबसे पहला जो मैं चाहता हूँ कि ये जो संगठन हमें मिला है, जो पार्टी के लोग जो हमारे साथ हैं, उन लोगों को मैं ये कोशिश करूँगा कि वो चाहे उनको घर घर जाना पड़े, जा कर के जिन लोगों के वोट नहीं बने हैं उनके वोट बनवाएं, और फिर उसके बाद ये कोशिश करें कि जिनके वोट बन चुके हैं 100% वोट बनाने की कोशिश करेंगे और फिर 100% वोट डलवाने की कोशिश करेंगे। तो ये एक जो राइट है जो आने वाले वक्त में लोगों का ख़त्म होने जा रहा है हमारी गफलत की वजह से, इसके लिए हम एक सबसे पहला काम तो ये करेंगे। दूसरा ये है कि हमारे बारे में ख़ासकर जो ये हमारी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है, इसके बारे में लोगों की बहुत सारी गलतफहमी है। तो इंशाल्लाह हम लोगों के बीच में जाएंगे और ख़ासकर गैर मुस्लिमों के बीच में भी जाएंगे। वहाँ जाकर के हम लोगों को बताएंगे कि क्या है हमारा पार्टी का नज़रिया, क्या है, ये लोग क्या काम करते हैं, किन किन लोगों के लिए काम करते हैं, उनको भी बताएंगे और अपने लोगों को भी बताएंगे, और इस संगठन को मजबूत करने की कोशिश करेंगे ताकि आने वाले वक्त के अंदर हम अपनी पूरी मेहनत के साथ और पूरी ईमानदारी के साथ लोगों की भलाई का काम कर सकें। यह हमारा मकसद है। ऑल इंडिया इत्तेहाद मुस्लिमीन के ऊपर एक इल्ज़ाम ये भी लगता है कि ये सिर्फ मुसलमानों की पार्टी और सिर्फ मुसलमानों की बात करती है। इसके बारे में आपका क्या कहना है? देखिए भाई, इस पूरे मुल्क के अंदर तकरीबन 18% के करीब मुसलमान रहते हैं। एक बहुत बड़ी आबादी है, लार्जेस्ट माइनॉरिटी कह सकते हैं, वो कह सकते हैं। तो ये आबादी को क्या कॉन्स्टिट्यूशनली हक नहीं है कि वो अपनी पार्टी बनाए? तो अगर इसमें ये कोशिश करके पार्टी बनाई है तो
اس پارٹی بنانے کا تو کانسٹیٹیوشن نے حق دے رکھا ہے. اب پارٹی جو ہے صرف مسلمانوں کے لیے کام ایسا نہیں ہے کام کر رہی ہے, مسلمانوں کی آواز ضرور اٹھاتی ہے. دیکھیے بیسیکلی پارٹی مسلمانوں کی, تو مسلمان کی جو درد اور دکھ ہوگا اس کو اٹھانے کے لیے اور کون ہے بھائی؟ جو اور پارٹی ہے وہ آواز نہیں اٹھاتی ہے. آج ہمارے ساتھ جتنے بھی حالات ہوتے ہیں کسی کی آواز نہیں کھلتی ہے, وہ نہیں بولتا ہے, پارلیمنٹ کے اندر کوئی ڈسکس نہیں کرتا ہے. تو الٹیمیٹلی کس کے اوپر ذمہ داری آتی ہے؟ جو پارٹی کے رہنما ہمارے تقریباً 26 MP ہیں وہاں پر, وہ اپنی پارٹی کے آئیڈیالوجی سے بندھے ہوئے ہیں, وہ نہیں بول پاتے. تو یہی ایک ایسی پارٹی ہے کہ جو مسلمانوں کی آواز کو بہت ووکل طریقے سے پارلیمنٹ کے اندر اٹھاتی ہے, اور یہ ان کی ذمہ داری ہے. اور خالی انہی کی نہیں اٹھاتی ہے, اگر دلت سماج کے ساتھ میں کوئی زیادتی ہے تو ان کی بھی آواز اٹھاتی ہے, اور سماج کے لوگوں کی اگر کوئی پیڑا ہے اور ان کے ساتھ میں کوئی زیادتی ہو رہی ہے تو اس کی بھی آواز اٹھاتی ہے. تو یہ کہنا غلط ہے کہ مسلمانوں کی پارٹی ہے. پارٹی جو ہوتی ہے وہ سب کے لیے ہوتی ہے, سب کے لیے کام کرنے کے لیے ہوتی ہے. خالی یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کی پارٹی ہے, مگر لیڈرشپ ضرور مسلمانوں کے پاس میں ہے. اور اس میں بھی انہوں نے بہت سارے جو ابھی کارپوریشن کے چناؤ ہوئے ہیں اور دوسرے چناؤ ہوئے ہیں, اس میں ہمارے غیر مسلم جو ہندو بھائی ہیں, عورتیں ہیں, ان کو باقاعدہ کینڈیڈیٹ بنایا ہے اور وہ جیتے ہیں. تو ایسا نہیں کہہ سکتے اس بات کے لیے. آزادی سے اب تک یہ دیکھا گیا ہے کہ مسلمانوں نے ہمیشہ جو بہت سنکھیک سماج ہے, جو ہندو لیڈرز ہیں, ان کو اپنے لیڈر مانے. ان پارٹیوں کو ہی اب ہمیشہ اپنا تعاون دیا ہے, ہمیشہ کانگریس کے ساتھ رہی, سپا کے ساتھ رہی, بسپا کے ساتھ رہی. ایچ این بہگنا جیسے لوگوں کو اپنا لیڈر مانا, ملائم سنگھ کو اپنا لیڈر مانا, مایاوتی کو اپنا لیڈر. لیکن اب دیکھ رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں مسلمان کا رجحان جو ہے وہ اویسی صاحب کی طرف کو جا رہا ہے, ان کی پارٹی کی طرف جا رہا ہے. اس کی وجہ کیا مانتے ہیں آپ؟ دیکھیے کیا ہے کہ سب سے بڑی پارٹی جو ایک ٹائم سے آزادی کے مومنٹ میں رہی ہے, اس میں 1985 سے جو ہے آزادی تک 9 پریسیڈنٹ ہوئے, اور انہوں نے اپنی جان مال سب کچھ لگایا ہے اس کی فلاح بہبود کے لیے, اس کو آگے بڑھانے کے لیے. آج جب ملک آزاد ہو گیا تو اس پارٹی نے کبھی یہ بات کو کنسیڈر ہی نہیں کیا کہ جن لوگوں نے اپنی ساری ہستی فنا کر دی اور آپ کے ساتھ کھڑے رہے اور 55 سال تک آپ کو جو ہے راج گدی کے اوپر بٹھا کے رکھا ہے, ان میں کوئی ایسا قابل آدمی ہے کہ آپ اس کو پریسیڈنٹ بنا سکیں اس پارٹی کو؟ کوئی کوشش ہی نہیں ہوئی. تو اسی طرح سے اور دوسری پارٹیز ہیں, وہ ہم لوگوں کو ووٹ لینا چاہتے ہیں, ہم لوگوں سے کام کرانا چاہتے ہیں, ہم لوگوں سے یہ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ساتھ جو ہے گھومیں پھریں, کام کریں, ان کی پڑھائی کریں, سب کچھ کریں. ہم لوگ کر رہے ہیں, ہم لوگ دری بھی بچھاتے ہیں, جھنڈے بھی اٹھاتے ہیں, نعرے بھی لگاتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. مگر اس کے باوجود بھی جب ہمارے اوپر کوئی وپدا آتی ہے, کوئی پریشانی آتی ہے, تو ہمارے لیے وہ کھڑے نہیں ہوتے. تو اس حالات کو ریئلائز کر کے آج لوگوں نے یہ کہا ہے کہ کم سے کم یہ ہمارے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کم سے کم اور کچھ بھی نہیں کر رہے تو ہماری آواز تو اٹھاتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر. پارلیمنٹ سب سے بڑی ایک طرح سے فورم ہے آپ کا, جہاں پر انصاف کی آواز اٹھ سکتی ہے. تو وہ اس وقت جو ہے ایک یونیورسل جسٹس کے لیے جو آواز اٹھا رہے ہیں, اس چیز سے متاثر ہوتے ہیں لوگ, اور ذوق در ذوق جو ہے ان کے ساتھ مل رہے ہیں لوگ. اور دہرادون میں بھی ہم یہ کوشش کریں کہ لوگ آئیں اور اس وچار دھارا کے ساتھ جڑیں. پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے جو آپ کو ذمہ داری سونپی گئی ہے, کیا آپ مسلمانوں کے علاوہ جو دیگر لوگ ہیں ان کو بھی پارٹی میں شامل کریں گے؟ بالکل انشاءاللہ ضرور کریں گے, ان لوگوں تک اپنی بات پہنچائیں گے. اور AIMIM کا جو اصل وہ ہے, وہ جو مقصد ہے, جو ان کا آبجیکٹیو ہے, وہ لوگوں تک پہنچائیں گے. آخر میں آپ سے ایک اور, آج جو ملک میں خاص طور سے ہمارے صوبے اتراکھنڈ میں ایک نفرت کا ماحول چل رہا ہے, اس میں جو اپنے آپ کو سیکولر دل کہتے ہیں, سب سے بڑا پارٹی تو یہاں پر اپوزیشن میں جو ہے وہ کانگریس ہے. اس ماحول کو صحیح کرنے میں اس کا کیا کردار رہا, کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟ دیکھیے اگر ہمارے حالات کچھ سدھر جاتے تو شاید ہمیں اطمینان ہوتا. آج تو دن بدن ہمارے حالات خراب ہو رہے ہیں, اور اس حالات خراب ہونے کے لیے کوئی ان کی طرف سے جدوجہد نہیں ہوتی ہے, کوئی کوشش نہیں ہوتی ہے, کوئی لگام لگانے کی کوشش نہیں ہوتی ہے. سب سے بڑی پارٹی ہے, اپوزیشن سب سے بڑی ہے,
تو جب ہمارے ایشوز کے اوپر بات ہی نہیں ہوتی ہے تو پھر ہم اطمینان کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ایک تو یہ بات ہے، اور ان کے علاوہ بھی اور دوسری جو سیکولر پارٹی جو اپنا آپ کو کہتی ہیں وہ بھی کوئی آواز نہیں اٹھا رہے ہیں. جوہر یونیورسٹی کا اتنی بڑی یونیورسٹی ہے، مسلمانوں کی ایجوکیشن کا نظام ہے، اس نظام کو درہم برہم کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. کون آواز اٹھا رہا ہے اس کے لیے اور کون اس کے لیے کوشش کر رہا ہے؟ سب کے سامنے ہے. تو اس لیے لگتا یہ ہے کہ بھائی ہمیں اپنی لڑائی اپنا آپ ہی لڑنی پڑے. اتراکھنڈ کے لوگوں سے آپ اس ذمہ داری کو سنبھالنے کے بعد کیا کہنا چاہیں گے؟ جو ماحول اس ٹائم نفرت کا ہو رہا ہے، اس سے کیسے بچیں؟ ملک کی ترقی، صوبے کی ترقی کے لیے آپ کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ دیکھیے، ایک سب سے پہلی اپیل تو میں تمام جو ہماری قوم کے دانشور حضرات ہیں اور ہمارے رہبران ہیں ملت کے، چاہے وہ مذہبی ہوں، چاہے سماجی ہوں، چاہے سیاسی ہوں، ان سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے اوپر ایک ذمہ داری ہے کہ آپ نے سب کو جوڑنا ہے. جو ابھی میں نے آپ کو آیت بتائی، ولا تفرقوا، کہ آپ کو فرقوں میں نہیں بٹنا ہے. تو سب سے پہلے تو اس ذمہ داری کو، جو آپ کی منصبی ذمہ داری ہے، جو آپ کے اوپر عائد کی گئی ہے، اس کے تحت آپ یہ دیکھیے کہ آپ اور دوسری جگہ میں کس طرح سے لوگوں کو جوڑ سکتے ہیں. تو جب آپ وہاں پر جوڑ ہی نہیں سکتے اپنے لوگوں کو، تو پھر آپ کے پاس ایک ہی آپشن رہتی ہے. وہ آپشن ہے کہ آپ جو جماعت تمام لوگوں کو اتحاد کی طرف بلا رہی ہے اور جس کا نام ہی یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین، تو اس کے ساتھ جڑیے. آپ سوچیے آپ اس بات کے لیے کہ آپ کو اللہ کے یہاں بھی جواب دینا ہے. ایک بات تو اپیل میں یہ سب سے کرنا چاہتا ہوں کہ یہ فرقوں والی بات کو چھوڑ کر کے اور ایک جو ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لیجئے، اور پھر جو ہے جب آپ متحد ہوں گے تو آپ کی آواز ہوگی. جو یہ نفرت کی آواز ہے، اس کے برخلاف آپ کی جو آواز اٹھے گی وہ حق اور انصاف کے اوپر مبنی ہوگی. سبھی لوگوں کے لیے انصاف ہوگا. ان لوگوں کے لیے بھی انصاف ہوگا کہ جیسے وہ لڑکا وہاں پر جو ہے اس کو اوپر پہاڑ میں مار دیا گیا صرف اس لیے کہ وہ جو ہے بیچارہ شیڈول کاسٹ کا لڑکا تھا، تو اس کے لیے بھی آواز اٹھے گی. تو جب آپ کی حق کے اوپر ایک یونیورسل اس کے اوپر آواز اٹھے گی تو وہ محبت کی آواز. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے طریقہ ہی یہ تھا کہ آپ نے اتنی منافرت کے بعد، مکے کی منافرت کے بعد، آپ نے جو آواز اٹھائی، لوگوں کی بھلائی کے لیے کوشش کی گئی کہ بھائی وہ لوگ جو ہے وہ اس برائی سے بچ جائیں اور اچھائی کی طرف آ جائیں. تو ہمیں وہی سنت کے اوپر عمل کر کے اور جو ہے لوگوں کو جوڑنا ہے. سب سے پہلے ہمیں اپنے اتحاد کا ثبوت دینا ہے، اور اس کے لیے سب یہ جو پارٹیز کی جو آئیڈیالوجی ہے اس سے اوپر اٹھ کر کے ہمیں سوچنا پڑے گا کہ یونائٹڈ وی اسٹینڈ، ڈیوائڈڈ وی فیل. یہ اس پہ ہمیں کام ہے. یہی ہمارا میسج ہے. اس لیے ہم یہاں پر اتراکھنڈ کے اندر یہ کوشش کریں گے کہ تمام ڈفرینسز کے بعد لوگوں کو کوشش کریں گے کہ وہ آئیں اور جو ایک ایجنڈا ان کے سامنے رکھا جا رہا ہے اس کے اوپر کام کریں، اور کام کرنے کے بعد اپنی مضبوط قیادت یہاں پر لائیں، اور اس قیادت کو آگے بڑھا کر کے اور یہاں پر جو ہے منافرت کا جو بازار گرم ہے اس کو جو ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کریں. یہ ہمارا میسج ہے. بہت بہت شکریہ. آپ نے اپنی پارٹی کی پالیسی اور اپنے جو ترجیحات ہیں اس کے بارے میں اظہار خیال کیا، اور آپ ہمارے اسٹوڈیو میں ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ صاحب. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یہ بات ہماری لوگوں تک پہنچائی ہے. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی آپ دیکھ رہے تھے جناب خورشید احمد صدیقی صاحب نے اپنی ذمہ داریاں اور ان کے جو آنے والے پروگرامس ہیں وہ کیسے کام کریں گے اور ان کی پارٹی کی کیا پالیسی ہے، یہ سب آپ کو بتایا. جے ہند، جے بھارت، خدا حافظ.